बैठे हुए हैं, और हमारे नाज़िम भी ज़ुल्फ़रनैन, जिसको आगे अब यही सब मुस्तक़बिल है, हमारा भविष्य है, हम लोग तो भूतपूर्व हो जाएंगे। और तो इस वजह से करा था। हाँ, मगर अब ये तो इनको सब आगे बढ़ाने, ये अच्छी बात इन्होंने कही है साहब, कन्वीनर साहब ने, कि आप भूतपूर्व नहीं होंगे, तो इंशाअल्लाह आइए। बड़ा अच्छा इन्होंने मिसरा का हक़ तो यह है कि तेरे हक़ से बगावत न करें, तेरे अजदाद के दुश्मन से मोहब्बत न करें। बहुत अच्छी बात है। अभी नफीस भाई मैं सोच रहा हूँ पढ़ दूँ, जमील मूसवी साहब ह्यूस्टन में है, अमेरिका में, शेर पढ़ते हैं, और देखिए बर्फदारों में भी, सात समंदर पार भी लोग कैसे कैसे शेर कहते हैं, बड़े प्यारे उन्होंने कुछ शेर पढ़े थे, मैं आपके सामने पेश कर दूँ। 2 शेर बस, ज़्यादा नहीं। कि दिल मेरा खाने काबा की तरह है, जिसमें है ना, अजदाद के दुश्मन से वो था ना, अभी जो उन्होंने पढ़ा दूसरा सुनेगा। दिल मेरा खाने काबा की तरह है जिसमें, दिल मेरा खाने काबा की तरह है जिसमें मेरे मौला के अलावा कोई आया न गया। दिल मेरा खाने काबा की तरह है जिसमें मेरे मौला के अलावा कोई आया न गया। दिल मेरा खाने काबा की तरह है जिसमें मेरे मौला के अलावा कोई आया न गया। बिलाल भाई महसूस हो रहा है, लीजिए अगला शेर तबर्रुक के तौर पे दे रहा हूँ। दिल मेरा, सुरूर भाई, दिल मेरा खाना का, जमील अमेरिका में बैठ के कैसे शेर लोग कह रहे हैं, सुनिएगा। दिल मेरा खाना काबा की तरह है जिसमें मेरे मौला के अलावा कोई आया न गया। अरे महफिले मिन्हत मौला में वो कैसे आते, उनसे आया न गया, हमसे बुलाया न गया। महफिले मिन्हत मौला में वो कैसे आते, महफिले मिन्हत मौला में वो कैसे आते, महफिले मिन्हत मौला में वो कैसे आते, उनसे आया न गया, हमसे बुलाया न गया। आइए अब मैं गुजारिश कर रहा हूँ जनाब शादाब कौसर साहब से, जहाँ कौसर का छिड़काव होगा वहाँ समातें भी शादाब होंगी और अशआर भी शादाब होंगे। आइए अपने सब्ज़ शादाब गुलाब जैसे शेरों की खुशबू बिखेरने के लिए तशरीफ ला रहे हैं आपकी शादाब समातों के हवाले जनाब शादाब कौसर। हज़रात सलाम अलैकुम। 4 मिसरे मौला अब्बास की शान में, उसके बाद उसी के वास्ते कौसर का जाम है अब्बास, उसी के वास्ते कौसर का जाम है अब्बास, तुम्हारे जद का जिसे एहतराम है अब्बास, उसी के वास्ते कौसर का जाम है अब्बास, तुम्हारे जद का जिसे एहतराम है अब्बास। और बगैर हुब्बे अली जिंदगी तो दूर की बात, मरूं तो कब्र भी मुझ पे हराम है अब्बास, मरूं तो कब्र भी मुझ पे हराम है अब्बास। इन्हीं 4 मिसरों के साथ मिसरा तरह पे 4 मिसरे समाप्त फरमाएं। तुम हिंद के हो शाहे शहीदा शहे मीरा, तुम हिंद के हो शाहे शहीदा शहे मीरा, शहे मीरा। हो कितने सखी कितने मेहरबान शहे मीरा। 12,000 गुल है खिले इस बार पे, 12,000 गुल है खिले इस बार पे, जंगल को किया तुमने गुलिस्तान शहे मीरा, जंगल को किया तुमने गुलिस्तान शहे मीरा। हज़रात हमेशा की तरह जो आप मुझसे एक्सपेक्ट करते हैं और जो अपनी खासियत बनाने की एक खदमत थी, मैंने जो कोशिश की है समाप्त करना है।
کتنی ہنسی ہے جشن کی گھڑیاں شہ میرا، کتنی ہنسی ہے جشن کی گھڑیاں شہ میرا، چاروں طرف ہیں خوشیاں ہی، کتنی ہنسی ہے جشن کی گھڑیاں چہ میرا، چاروں طرف ہیں خوشیاں بھی، خوشیاں شہ میرا۔ شعر بطور خاص، اس دن کے انتظار میں اللہ کی قسم، اس دن کے انتظار میں اللہ کی قسم، کٹتی نہیں تھی چین سے رتیاں سے میرا، اس دن کے انتظار میں اللہ کی قسم، کٹتی نہیں تھی چین سے رتیاں شہ میرا۔ یہ جو ہوائیں سرکار میرا صاحب کے دربار کے اندر چل رہی ہیں، یہ کیسے چل رہی ہیں، کہاں سے آ رہی ہیں، اس پہ اپنا خیال ہے آپ لوگوں کو پہنچ جائے تو قابل کروں گا۔ چلنے لگی ہوائیں بھی مستی میں جھوم کر، چلنے لگی ہوائیں بھی مستی میں جھوم کر، چھو کر تمہارے سر کی میرا، چلنے لگی ہوائیں بھی مستی میں جھوم کر، چھو کر تمہارے سر کی لڑیاں شہ میرا۔ اپنے تمام بزرگوں سے، بھائیوں سے، ماں بہنوں سے ایک گزارش ہے کہ اگلا شعر توجہ کے ساتھ سنیں، کیونکہ یہ شعر ہمارے تارا گڑھ کی ایک تاریخ ہے جو ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں، اپنے بزرگوں سے، اپنی ماؤں سے، اپنے بھائیوں سے، اپنے دوستوں سے، کہ سرکار میرا صاحب کی جو پوری وادی ہے، تارا گڑھ کا جو پہاڑ ہے، اس کی عظمت کیا ہے۔ سونے کا یہ پہاڑ ہے، کہتا تھا اس فقیر، ہو جائے بتا، سونے کا یہ پہاڑ ہے، کہتا تھا اس فقیر، بس دیکھنے کو چاہیے
کہتا تھا ایک فقیر، جو بیرونی شہر یہاں پہ موجود ہیں، جو کہ سامعین میں موجود ہیں، ان کو میں بتانا چاہوں گا کہ قریب 50 یا 40 سال پہلے کا واقعہ ہوا۔ ہمارے یہاں ایک فقیر آیا تھا، ملنگ سرکار کا پنجیتنی ملنگ آیا تھا۔ اس نے اس پہاڑ کی طرف جو نظر اٹھائی تو اس نے کہا کہ یہ پورا پہاڑ سونے کا ہے، بس دیکھنے کے لیے نظر چاہیے۔ اسی کو دم کیا ہے۔ اگلا شعر ہے، بہتے ہیں اس پہاڑ سے جھرنے یوں نور کے، آپ کو وہاں تک پہنچانا چاہوں گا، اگلی بار بول کے، بہتے ہیں اس پہاڑ سے، معاف کیجیے گا میں نے غلط مصرع پڑھا ہے، واپس سے آپ سماعت فرمائیے، کیونکہ بہتے ہیں اس پہاڑ سے چشمے یوں نور کے، بہتے ہیں اس پہاڑ سے چشمے یوں نور کے، جنت میں جیسے دودھ کی ندیاں سے میرا، جنت میں جیسے دودھ کی ندیاں سے میرا۔ مقصد پیش کر رہا ہوں، دعا ہے اپنے لیے۔ شکریہ مکرم بھائی، شکریہ۔ نعرہ درود۔ شاداب کا سخن صدا شاداب ہی رہے، جھرتی رہے زبان سے کلیاں شہ میرا،